अस्सलाम वालेकुम। द ट्रुथ इंटरनेशनल के प्लेटफॉर्म से मैं हूँ मारिया जदून और आज के इस शो के अंदर हम आपके साथ कुछ पोल्स शेयर करेंगे जो कि ट्रुथ इंटरनेशनल ने ऑन ट्विटर कंडक्ट करवाए थे। तो इस पोल के अंदर जो कि हमने कंडक्ट किए थे 2022 के आखिरी महीनों के अंदर, और इस पोल के अंदर लगभग 37,000 ट्विटर यूज़र्स ने पार्ट लिया है। और इसमें अगर हम बात करें उन क्वेश्चंस की जो हमने पूछे थे इन पोल्स के थ्रू, उसमें हमने बेसिकली डिस्कस किया था इस वक्त पाकिस्तान के सबसे बड़े इश्यूज़ कौन से हैं। तो इसमें जो ट्विटर यूजर्स हैं जिन्होंने पार्टिसिपेट किया, एज पर देम 75% ऑफ द पीपल दे थिंक कि इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। और उसके साथ साथ 93% लोग ये समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की जरूरत है। और इसके साथ साथ 74% लोग ये समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो टारगेट्स हम अचीव नहीं कर पा रहे, स्टेबिलिटी नहीं आ रही है, इकोनॉमिक सिचुएशन ठीक नहीं हो रही है, तो इसका कसूरवार ठहराया उन्होंने पाकिस्तान की बैड गवर्नेंस को। और इसके साथ साथ जो लास्ट 46% ऑफ द पीपल दे थिंक कि इस वक्त पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा सिविल सर्विसेज रिफॉर्म्स की ज़रूरत है टू इम्प्रूव द गवर्नेंस ऑफ द कंट्री। सो ये कुछ पोल्स थे जो कंडक्ट किए गए, जो आपके साथ आज के इस प्रोग्राम में हमने शेयर करने थे। सो आज के इस प्रोग्राम में नाज़रीन हमें ज्वाइन करेंगे सेनेटर मुश्ताक हुसैन साहब। सर बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में टाइम दिया। सर मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये है, पाकिस्तान के अवाम तो ये समझते हैं पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। आप क्या समझते हैं कि क्या वाकई में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी पाकिस्तान का इस वक्त सबसे बड़ा मसला है? क्योंकि पॉलिटिकल सिचुएशन ऑब्वियसली पॉलिटिशियंस के हाथ में होती है। सो ये पॉलिटिशियंस कैसे रोल प्ले कर सकेंगे इस तमाम पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को रिजॉल्व करने के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखें, पादी नज़र में तो सबसे बुनियादी मसला पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ जीडीपी ग्रोथ, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ रोज़गार, हेल्थ और एजुकेशन की फैसिलिटीज़ ये जुड़ी हुई हैं। लेकिन मैं आपके सवाल के दूसरे हिस्से से इत्तेफाक नहीं करता कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी सियासतदानों के हाथ में है। ये जो पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी है ये इसलिए है कि पॉलिटिक्स सियासतदानों के हाथ में नहीं है। अगर पॉलिटिक्स सियासतदानों के हाथ में होती तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में इस वक्त पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होती। आप देखें इंडिया में बावजूद ये कि बहुत शदीद किस्म का इख्तलाफ है, और इस वक्त मोदी जो हैं वो एक एक्सट्रीम राइट मौक़िफ़ उसने लिया है हिंदुत्व का, लेकिन उसके बावजूद वहाँ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है। उसकी वजह है कि वहाँ की सियासत जो है सियासतदानों के हाथ में है। हमारे यहाँ तकरीबन पाकिस्तान के 75 साल में आधे से ज़्यादा तो बराह रास्त फ़ौजी डिक्टेटर रहे, और बाकी जो आधा वक्त है वो पस पर्दा फ़ौजी डिक्टेटर रहे। मसलन इसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि जनरल बाजवा 6 साल आर्मी चीफ़ रहे और उन्होंने 5 वज़राए आज़म को फ़ारिग किया, यानी उन्होंने 5 वज़राए आज़म के साथ काम किया। और अब उनकी रिटायरमेंट के बाद ख़ुद वो बराह रास्त जो बोलते हैं या मुख्तलिफ सहाफ़ियों के ज़रिए से जो फीड करते हैं सोसाइटी को, वो वाज़ेह तौर पर ऐलान कर रहा है कि वही फॉरेन अफेयर्स को मैनेज कर रहा था, वही इकोनॉमी को मैनेज कर रहा था, वही पार्लियामेंट को मैनेज कर रहा था, वही रूलिंग पार्टी को मैनेज कर रहा था। तो मैं समझता हूँ कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, आपकी बिल्कुल बात ठीक है, ये पाकिस्तान को मिलनी चाहिए, और पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी ये नुकसानदेह है। लेकिन ये पॉलिटिकल स्टेबिलिटी उस वक्त आएगी जब पाकिस्तान की सियासी जमातें वो हकीकी मानों में सियासी जमातों का किरदार अदा करेगी, पार्लियामेंट सुप्रीम होगा, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म होगी, सिविलियन सुप्रीमेसी होगी, और तमाम दस्तूरी इदारे, ख्वाह वो जुडिशरी है, ख्वाह वो एस्टेब्लिशमेंट है, वो अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल एम्बेट के अंदर रहेगी। तो मैं समझता हूँ फिर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी। सर मुझे ये बताइएगा कि हम ये बात तो करते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट जो है हर चीज़ में इन्वॉल्व रहती है, तो पॉलिटिशियंस खुल के पॉलिटिक्स नहीं कर पाते। लेकिन जब पॉलिटिशियंस को उनकी हुकूमत से निकाला जाता है, जब पार्टीज निकलती हैं हुकूमत से, तो वो दोबारा हुकूमत में जाने के लिए पॉलिटिशियंस की तरफ देखने के बजाय एस्टैब्लिशमेंट की तरफ क्यों देखती है? बिल्कुल आपकी बात ठीक है। इसमें देखें ये 2 वे इक्वेशन है। इसमें कुछ ख़राबियाँ, कमज़ोरियाँ, गलतियाँ तो पॉलिटिकल पार्टीज़ की है। हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ वो फैमिली लिमिटेड कंपनीज़ बन गई हैं, वो फैमिली आउटफिट्स हैं, और वहाँ पे लीडरशिप जो है वो मेरिट की बुनियाद पे नहीं मिलती है, वो डीएनए की बुनियाद पे मिलती है। वहाँ पे इंटरनल डेमोक्रेसी नहीं है, वहाँ पे एक शहनशाहियत है, और उनकी परफॉर्मेंस डिलीवरी बहुत कमज़ोर है। वो जब इक़्तिदार में आते हैं तो उन्होंने डिलीवर नहीं किया।
लोगों को उसकी वजह से लोगों का उनके ऊपर ट्रस्ट नहीं है, उनके ऊपर करप्शन के इल्ज़ामात हैं और ट्रांसपेरेंसी वहाँ बहुत ज़्यादा किल्लत है उसकी। ये सारे मसाइल हैं, लेकिन ये इसलिए है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को काम नहीं करने दिया गया। अगर पॉलिटिकल पार्टीज़ को काम करने दिया जाता तो अवाम अपनी अवामी ताकत से उनको मजबूर करते कि वो अपनी इस्लाह कर दें, वरना ये इस्लाह ना करते उनको रिजेक्ट कर लें। तो एक पोजीशन तो ये है। दूसरा ये है कि एस्टेब्लिशमेंट को खुद भी इक़्तिदार की हवस है, इक़्तिदार की लालच है। वो खुद चाहते हैं कि सियासतदान हमारे पास आएँ, सियासतदान हमारे पाँव में बैठें। वो डिफेक्टो रूलर वो होते हैं, डिजोरे ये होते हैं। डिजोरों के पास कोई इख्तियार नहीं होता, वो सिर्फ शो पीस होता है, वो एक स्क्रिप्ट की बुनियाद पे काम कर रहा है, वो एक कठपुतली के अंदाज से काम कर रहा है, और असल इख्तियारात और फैसलों का मरकज़ जो है वो पस पर्दा ताकतें होती है। तो मैं समझता हूँ दोनों इशू हैं, और इसकी वजह भी है कि सियासी जमातें कमज़ोर हैं, ये एकेडमी का काम नहीं कर रही, ये आवाम के तवक्कुआत पे नहीं उतर रही, पूरा नहीं उतर रही। उसकी वजह भी एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत है। मैं आपको यकीन से कहता हूँ, आप सिर्फ 30 साल, सिर्फ 3 अशरे पाकिस्तान के अंदर सियासतदानों को छोड़ दें, सियासी जमातों को छोड़ दें, एस्टेब्लिशमेंट और अदलिया मुदाखलत ना करें, 30 साल के अंदर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स रिफाइन हो जाएगी। ये सारा गन, ये माफिया, ये चोर, ये डाकू, ये करप्ट लोग, ये माइग्रेटेड बर्ड्स, ये पैराट्रूपर्स, ये एटीएम मशीनें, ये सारी की सारी सियासत से निकल जाएगी, अवाम इनको निकालेगी। लेकिन आप तो छोड़ें, जब अवाम थोड़ा सा उनको पहचान लेते हैं, दरमियान में एस्टेब्लिशमेंट मुदाखलत करके फिर उनको धो लेते हैं, उनको ड्राई क्लीन कर लेते हैं। सर, इस वक्त ये बात तो मानते हैं कि पॉलिटिशियंस को एक पेज पे आने की ज़रूरत है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात जो कि अपोजिशन में है, वो तो एक पेज पर आने को तैयार नहीं है, बात करने के लिए तैयार नहीं है। तो फिर इस इशू को पॉलिटिशियंस कैसे रिजॉल्व कर सकेंगे? हाँ बिल्कुल, ये एक नाअहली है और ये एक इमेच्योर अप्रोच है जो कि सियासी जमातों का है। और उसकी वजह है कि ये लोग अवाम की सियासत नहीं कर रहे, ये लोग कौम की सियासत नहीं कर रहे, ये लोग ज़ात की सियासत कर रहे हैं, ख़ानदानों की सियासत कर रहे हैं। तो इनकी वजह से ये जो नॉन इलेक्टेड फोर्सेस हैं और इनकी वजह से जो मुख्तलिफ कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन की एनक्रोचमेंट है, तो ये इनकी वजह से। सर, पाकिस्तान के अवाम ये समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला बैड गवर्नेंस है। सो बैड गवर्नेंस को किस तरह से रिजॉल्व किया जा सकता है? पॉलिटिशियंस इसमें कैसे रोल प्ले करेंगे? बिल्कुल, बैड गवर्नेंस जो है, पुअर गवर्नेंस जो है, वो तो जाहिर है। ये पुअर गवर्नेंस है ना कि आप देखें आपको इंसाफ नहीं मिल रहा। 21 लाख मुकदमात ज़ेर इल्तिवा हैं। सुप्रीम कोर्ट खुद कहती है कि एक सिविल सूट को फाइल करने से लेकर फैसले तक एवरेज 30 ईयर्स लगते हैं, 30 साल। तो वो जो कहते हैं ना कि पाकिस्तान में इंसाफ के लिए सब्र अयूब और उम्र नूह चाहिए, इसी तरह आप देख लें, हेल्थ का आप देख लें, आप एजुकेशन का आप देख लें, आप हमारी सिविल ब्यूरोक्रेसी की परफॉर्मेंस को आप देख लें, आप इसकी जो करप्शन है उसको आप देख लें। तो जो पुअर परफॉर्मेंस है और बैड गवर्नेंस है वो तो हमें बिल्कुल वाज़ेह नज़र आई। इसी तरह प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं, इसी तरह फेडरल गवर्नमेंट्स हैं। तो ये वाकई एक बहुत बड़ा मसला है और इसमें सियासतदान चूँकि वो लीड कर रहे हैं, बराह रास्त ज़िम्मेदार हैं, फिर सिविल ब्यूरोक्रेसी जो कि असल हुकूमत है, मुस्तकिल और दायमी हुकूमत हैं, वो ज़िम्मेदार हैं। तो ये सब ज़िम्मेदार हैं और बैड गवर्नेंस एक बहुत बड़ा इशू है। आप अंदाज़ा कर लें कि अगर हम सिर्फ गवर्नेंस को इम्प्रूव कर लें तो हम बहुत से मसाइल आवाम के भी हल कर लेंगे और साथ साथ इतना करप्शन से पैसा बचा लेंगे, करप्शन को ख़त्म करके इतना पैसा बचा लेंगे उस गुड गवर्नेंस से कि हमें किसी IMF और किसी वर्ल्ड बैंक और किसी इंटरनेशनल डोनर एजेंसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो पाकिस्तान के बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं और अभी हमें डिस्कस भी किए हैं। तो पाकिस्तान के अवाम ये समझते हैं कि इन तमाम प्रॉब्लम्स का एक ही सोल्यूशन है, वो है नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स। तो आप ये समझते हैं कि नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स पाकिस्तान को हेल्प कर सकते हैं इस तमाम जो सिचुएशंस हैं पाकिस्तान की, जो प्रॉब्लम्स हैं, उनमें से निकलने से? देखें, ये एक सेंसिटिव इशू है और बदकिस्मती से हमारे यहाँ हर चीज़ सियासत के नज़र चढ़ जाती है। मैं समझता हूँ कि हमें एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाने चाहिए, हमें उसकी तरफ जाना चाहिए। मसलन आप पंजाब को देख लें, तकरीबन 12 करोड़ की आबादी है, तो कैसे मैनेज होगा? आपके शहर इतने बड़े हो गए हैं, तो ये एक मैनेजेबल नहीं है इस सूरत में। लेकिन हमारे यहाँ चूँकि हमारी फेडरेशन की बड़ी एक सेंसिटिव नेचर है और बड़ा फ्रैक्चर फेडरेशन है, तो हमें इन चीज़ों में जो आप एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बनाते हैं बड़ा एहतियात से काम करना चाहिए। और ये इथनिक बेसिस के ऊपर, लैंग्विस्टिक बेसिस के ऊपर नहीं होनी चाहिए। ये खालिस एडमिनिस्ट्रेटिव इंतज़ामी उसके ऊपर होनी चाहिए ताकि ये किसी उसका न बने। और इसमें हमें सिर्फ ये नहीं कि हमें एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट के तौर पे हमें उसके साथ उनको एम्पावर्ड करना चाहिए।
آپ اگر آپ لوکل گورنمنٹ نظام آپ دیکھ لیں, ہمارے کانسٹیٹیوشن کے اندر 3 ٹیئرز ہیں, فیڈرل, پروونشل اینڈ لوکل, لیکن وہ تیسرا ٹیئر موجود ہی نہیں ہے. اور اس اگر جب عدالت اور الیکشن کمیشن کے پریشر سے کبھی وجود میں آ جائے تو اس کو بے دست و پا بنایا جاتا ہے, اس کو کوئی اختیارات, کوئی فنڈز نہیں دیے جاتے. تو ہمیں ایڈمنسٹریٹو پھر ان کو امپاورڈ بھی کرنا ہوگا, اور اس کے ساتھ ساتھ اخراجات کم کرنے کے لیے ہمیں اپنی بیوروکریسی کا حجم کم کرنا پڑے گا. کم سے کم اور بڑے شارپ اور بڑے اچھی ٹیم کے ساتھ جو ہیں, اگر آپ چھوٹے ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنائیں انتظامی بنیادوں کے اوپر, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے فائدہ ہوگا. سر ریفارمز کی ضرورت بھی تو ہے. بالکل, ریفارمز تو ایک آپ سے کہہ سکتے ہیں کہ ایک کمپریہنسو ریفارمز کی ضرورت ہے. دیکھیں آپ کا جوڈیشل سسٹم فیل ہے. آپ اندازہ کر لیں کہ ابھی جسٹس فائز عیسیٰ نے, جو کہ سینئر موسٹ جج ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے, انہوں نے ایک مجلس میں لوگوں سے کہا کہ جو اس موجودہ عدالتی نظام سے مطمئن ہے وہ ہاتھ اٹھائیں. ایک بندے نے بھی ہاتھ نہیں اٹھایا, اور انہوں نے خود کہا کہ یہ نو کانفیڈنس ہے اس موجودہ عدالتی نظام. تو آپ کا عدالتی نظام فیل ہے, آپ کا سول ایڈمنسٹریشن فیل ہے. آپ دیکھیں آپ کی بیوروکریسی کام ہی نہیں کر رہی, وہ اکوپڈ ہی نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ آپ کا جو ہیلتھ کا سسٹم ہے, ایجوکیشن کا, آپ کا ہائر ایجوکیشن تباہ ہو رہا ہے, کوئی والی وارث اس کا نہیں ہے. تو ایک کمپریہنسو ریفارمز کی ضرورت ہے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ تھوڑا سا پیچھے ہٹ کے صحیح تناظر میں چیزوں کو دیکھا جائے. پھر ایک کنسنسس کے ساتھ تمام سٹیک ہولڈر کو آن بورڈ کر کے ریفارمز ایک پیکج تیار کیا جائے, اور پھر اس کو امپلیمنٹ کیا جائے اتفاق کے ساتھ. یہ ریفارمز آج کل بہت زیادہ ضروری ہیں. جو مسائل ہمیں درپیش ہیں, کلائمیٹ چینج کا ایشو ہے, ٹیررزم اور لائن آرڈر کا ایشو ہے, ہیلتھ اور ایجوکیشن میں ہم پیچھے کی طرف جا رہے ہیں, ایڈمنسٹریشن ہماری بہت پور ہے, انصاف لوگوں کو مل نہیں رہا, غربت دن بدن بڑھ رہا ہے. آپ کی 71% پاپولیشن یوتھ کی ہے, ان کے اندر ایک اضطراب ہے, ان کے اندر ایک بے چینی ہے. تو یہ ساری چیزیں تقاضا کرتی ہے کہ ایک کمپریہنسو پیکج آف ریفارمز ہونا چاہیے. سر پاکستان کا ایک سب سے بڑا مسئلہ اوبویسلی پالیٹکس تو ہے ہی ہے, اور اس کے اندر جو انسٹیبلٹی ہے وہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. لیکن اس سے اور سب سے بڑا مسئلہ ہے پاکستان کی معاشی سچویشن. اکنامک ڈیولپمنٹ میں ہم بہت لیگ کرتے ہیں, نیا بزنس لانے میں لیگ کرتے ہیں. سو اس سچویشن کے اندر نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس کیسے رول پلے کریں گے, اور کس طرح سے یہ ہیلپ فل ہو سکتے ہیں ہم پاکستان کی اکنامک سچویشن کو بہتر کرنے کے لیے؟ دیکھیں, ایڈمنسٹریٹو یونٹس کو میں نے جس طرح عرض کیا کہ آپ تو انتظامی بنیادوں پر اگر آپ ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنا لیں اور اس کی ذرا بیوروکریسی بھی کم کر لیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ یہ جو موجودہ خرچے ہیں, گورنر ہاؤس بھی وہاں ہو, وزیر اعلیٰ ہاؤس بھی وہاں ہو, اور چیف سیکریٹری اور سیکریٹریوں کی ایک لمبی قطار بھی وہاں ہو, تو پھر یہ بوجھ ہوگا. پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سفید ہاتھیوں کی تعداد میں اضافہ کر رہے ہیں. تو آپ ان کی تعداد کم کر لیں, بہت کم کر لیں. اور پھر یہ جو مغلیہ طرز زندگی ہے اور جو ہمیں کولونیل ایرا سے ملا ہوا ہے, بڑے بڑے وزیر اعلیٰ ہاؤس, گورنر, اس کو ختم کر لیں. بڑے سادہ دفاتر کی طرف, اور سادہ 5 پرلے کے گھر سے زیادہ کوئی حکمران بڑے گھر میں نہ رہے, اور چھوٹے آفس کے علاوہ کوئی بڑے, یہ جو شاہی محلات اور کولونیل ایرا کی یادگاریں ہم نے رکھی ہوئی ہیں, وہ تو آقا تھے اور لوگوں کو غلام سمجھتے ہیں. تو اب تو ختم ہو گیا, اب تو کوئی آقا اور غلام نہیں ہے, اب تو سب ایکول ہے بیفور دی لا. تو یہ ختم ہونا چاہیے. تو اگر آپ بیوروکریسی کو کم کر لیں, یہ گورنر ہاؤس اور وزیر ہاؤس ختم کر لیں, حکمران 5 پرلے کے گھر میں رہیں, چھوٹے چھوٹے آفس ہوں, حجم کابینہ کی کم ہو, بیوروکریسی کم ہو, تو اس کے بعد آپ ان کو امپاورڈ کریں, تو ہر صوبہ خود کوشش کرے گا کہ وہ اپنے پوٹینشیل کو استعمال کریں. مثلا کوئی ہائیڈل کی طرف جائے گا, کسی کے پاس جو ہے وہ کوئلہ ہوگا, کسی کے پاس سولر ہوگا, کسی کے پاس ٹورزم ہوگی, کسی کے پاس فارسٹ ہوگا, کسی کے پاس ایک اسکلڈ لیبر ہوگی. تو ایک کمپٹیشن اس کے اندر جو ہے, ایک انوائرمنٹ جو ہے وہ کمپٹیشن کا بن سکتا ہے, جس میں سب لوگ اپنے اپنے ایڈمنسٹریٹو یونٹ, آپ اس کو صوبے کہہ لیں, جو بھی نام اس کو, ان کو آگے بڑھانے کے لیے کام کر سکتے ہیں. سر ایڈمنسٹریٹو یونٹس جیسے ہم نے بات کی ابھی کہ ہیلپ تو کریں گے, بٹ فیوچر اس سے کیسے ڈیفائن ہوگا, 1, اینڈ سیکنڈلی کون کون سی نئی اپرچونیٹیز آپ کو لگتا ہے کریٹ ہوں گی, اور کیا چیلنجز فیس کرنے پڑ سکتے ہیں پاکستان کے پولیٹیشینس کو نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس لانے میں؟ دیکھیں, آپ دیکھ رہے ہیں بلوچستان میں اس وقت قومی اسمبلی کے ایک حلقے میں 1000 کلومیٹر کا سفر آپ کو کرنا پڑتا ہے. ایسے بھی حلقے ہیں جہاں پہ کوئی کینڈیڈیٹ پہنچ نہیں سکتا, اپنے عوام کی خبر نہیں لے سکتا. جسے پنجاب کو بھی میں نے آپ کو کہا کہ 13 کروڑ آبادی ہے. تو ایڈمنسٹریٹو یونٹ تو ہمیں بنانے چاہیے. چیلنجز ہمیں کیا درپیش ہوں گے؟ چیلنج سب سے بڑا درپیش اتفاق کا ہوگا کہ ہم کیسے کنسنسس ڈیولپ کریں.
اس کے لیے کرائٹیریا کیا بنائیں, اس کے لیے میرٹ کیا بنائیں, اس کے لیے پیرامیٹرز کون سے رکھ لیں. تو یہ سب سے بڑا چیلنج ہوگا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس سے پروسیس شروع ہو جائے تو اس چیلنج کو میٹ کیا جا سکتا ہے. اسی طرح دوسرا چیلنج یہ ہوگا کہ اس وقت بھی یہ جو نان ڈیولپمنٹل ایکسپینڈیچر ہے وہ ہمارے بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ ہے اور بڑھ رہے ہیں. تو اس نان ڈیولپمنٹل ایکسپینڈیچر کو آپ ایک طرف ایڈمنسٹریٹو یونٹ بڑھائیں, نان ڈیولپمنٹل ایکسپینڈیچر کو کم کر لیں, یہ ایک چیلنج ہوگا اور اس کو آسانی سے حل نکال جا سکتا ہے. اور اس کی سب سے بڑا حل یہ ہے کہ ہمارے حکمرانوں کو اب وہ پرانے طور طریقے چھوڑنے ہوں گے. ہمیں اپنا پورا لائف سٹائل, جو ہمارا رولنگ ایلیٹ ہے, جو ہمارا اشرافیہ ہے, اس کو بدلنا ہوگا. پالیٹیشین تو پھر بھی ہوتے ہیں, مثلا آپ پارلیمنٹ کے اندر کوسچن آورز ہوتے ہیں, پارلیمنٹ کے اندر ڈفرینٹ ٹول ہیں جس میں وہ آتے ہیں. عدالتوں کے اندر میں عرض کروں عدالتوں کے اندر آپ کو کہ کئی وزرائے اعظم کو عدالتوں نے فارغ کر لیا ہے, کئی سینیٹرز اور قومی اسمبلی کو عدالتوں نے فارغ کر لیا, الیکشن کمیشن نے فارغ کر لیا. آپ مجھے بتائیں کسی جج کا کبھی محاسبہ ہوا ہے؟ کسی آرمی چیف کا, سابق آرمی چیف کا کبھی کوئی محاسبہ ہوا ہے؟ کبھی کسی سیکریٹری کا, اس کا کبھی کوئی محاسبہ آپ نے دیکھا ہے کہ اس کا ہوا ہے؟ اس کو یہاں تو پولیٹیکل لوگوں کو پھانسی پہ چڑھایا گیا, یہاں پہ تو جوڈیشل مرڈر کیا گیا, یہاں پہ تو دہشت گردی میں ان کو قتل کر دیا گیا. تو یہاں پہ تو میڈیا ٹرائل ان کا روزانہ کی بنیاد پہ ہوتا ہے. میرے خیال میں احتساب تو صرف پارلیمنٹیرینز کا اور سیاستدانوں کا ہوتا ہے, باقی تو سیکریٹ کاؤز ہیں, باقی تو مقدس گائے ہیں, ان کا تو ہوتا ہی نہیں ہے. تو سر اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہمیں دیکھا پالیٹکس ہے, اکانومی ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے تمام ایشوز کا ایک ہی حل ہے اور وہ ہے انتخابات؟ بالکل. دیکھیں, ایک چیز لائف لائن ہے پاکستان کی. اس وقت جو ایکسٹرنل انٹرنل تھریٹس ہیں, اس وقت جو ایسٹ اور ویسٹ سے ہمیں خطرات ہیں, اس وقت جو ہماری معیشت اور اکانومی کا ایشو ہے, سینکنگ شپ بن گئی ہے, حالت نزا میں ہیں, ICU میں ہیں, ان سارے مسائل کا حل ڈیموکریسی اور الیکشن ہے. ڈیموکریسی اور الیکشن کے ساتھ کھیلنا, کھلواڑ کرنا, آگ سے کھیلنا ہے. اس وطن کی جغرافیے سے کھیلنا ہے, اس وطن کی سالمیت اور یکجہتی کے ساتھ کھیلنا ہے. تو ڈیموکریسی کو ڈیریل نہیں ہونا چاہیے, اور ڈیموکریسی ڈیریل نہیں ہو رہی ہے اس وقت جب آپ کانسٹیٹیوشن کے مطابق الیکشن کریں گے, وقت پہ کریں گے, فیئر, فری اور ٹرانسپیرنٹ انداز سے کریں گے تو ہوگا. میرا خیال یہ ہے کہ اس میں 2-3 چیزیں اگر اس کا اہتمام کیا جائے تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. نمبر 1, کوشش کی جائے الیکشن کمیشن اس میں رول کرے, انیشیٹو لے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو ایک چھت کے تلے لیں اور ان کو ایک پروگرام کے اوپر آپ ایگری کر لیں. اگر تمام ایک چھت کے نیچے نہیں آ رہی تو آپ علیحدہ سب کو ساتھ کسی ایک چارٹر کے اوپر آپ اس کو کنسنسس پیدا کر سکتے ہیں. نمبر 1. دوسری بات ہے کہ سیاسی جماعتوں کو خود بیٹھنا چاہیے. یہ بہت اچھی صورت ہوگی, بہت بہتر صورت ہوگی اگر سیاستدان خود آپس میں بیٹھیں. اور تیسری یہ ہے کہ الیکشن کمیشن اور ریاست کوشش کرے کہ فری, فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہو, اور وہ نظر آئے, ویزیبل سٹیپس نظر آنے, بچشم سر کے آنکھوں سے لوگ دیکھیں کہ ہاں واقعی کوئی ہوئی. تو اس کے بعد اگر کوئی ہارے گا اور چیخو پکار کرے گا تو پبلک اس کو کوئی اہمیت نہیں دے گی. تھینک یو سو مچ سر, آپ نے ٹائم دیا. ناظرین, ہمارے ساتھ موجود تھے سینیٹر مشتاق احمد صاحب, اور ہم نے پاکستان کے مختلف ایشوز کے اوپر بات کی, اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے جو ایشوز ہیں ان کے سلوشن کیا اس پہ بات کی ہے. اور اوور آل کنکلوژن 2-3 ہی ہیں اگر میں اس کو کنکلوڈ کروں. ایک, اس وقت پاکستان کو انتخابات, وقت پر انتخابات کی ضرورت ہے, فری اینڈ فیئر الیکشن کی ضرورت ہے. اور لاسٹلی, اس وقت پاکستان کو نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس کی ضرورت ہے, اور اس وقت پاکستان کو نئے ریفارمز کرنے کی ضرورت ہے. سو ناظرین, انشاءاللہ آپ سے پھر ایک دفعہ ملاقات ہوگی نئے مہمان کے ساتھ, نئے ٹاپکس کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.